अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और साफ डिजिटल के साथ मैं हूँ आमना मजीद और हमारे साथ मौजूद है राजा नासिर। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। जी बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, आज हमारे व्यूअर्स के लिए आप कौन सी दिलचस्प खबर लेके आए? कोई ऐसी दिलचस्प खबर भी नहीं है लेकिन दिलचस्पी से खाली भी नहीं है। आपको पता है कि आजकल जो हमारे एंटरटेनमेंट के चैनल्स हैं वो बहुत अच्छे अच्छे ड्रामे बना रहे हैं, लेकिन उन पर तनकीद भी बहुत होती है कि ऐसी चीज़ें दिखाते हैं जिसका हमारे मुआशरे से ताल्लुक नहीं होता, या अगर होता भी है तो उन पर पर्दा डालना चाहिए। यानी ओपननेस बहुत ज़्यादा आ गई है। ऐसे ऐसे इश्क दिखाते हैं, ऐसी ऐसी मोहब्बतें दिखाते हैं जिससे सारी फैमिली शायद बैठ के नहीं देख सकती, रिलेट नहीं कर सकती। हाँ, और अगर देखती भी है तो वो मेरा ख्याल है वो बातें इस तरीके से खुल के नहीं करनी चाहिए। होता है, ज़रूर होता है, उसकी तवज्जो ये पेश की जाती है कि चूँकि जो ये चीज़ें होती हैं इसलिए इसको बताने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अच्छी चीज़ें भी होती हैं, जैसे खलीलुर रहमान कमर का एक जो पीछे ड्रामा था उसमें भी बहुत सारी बातों पे इतराज़ भी हुआ, लेकिन उनकी जो स्किल है, लिखने की स्किल है, जो डायलॉग हैं वो बहुत कमाल के हैं। हम अपने लड़कपन में मैं उस वक्त ज़्यादा ड्रामे देखा करता था, आजकल ज़्यादा नहीं देखता, बस गाय बगाए कोई हमें नज़र पड़ जाए, कहीं चले गए, बैठे टीवी लगा चलते फिरते देखे, टाइम भी नहीं होता और वैसे वो दिलचस्पी भी नहीं रही। हमारे जो लड़कपन के ज़माने के जो ड्रामे थे वो वारिस था, अनकही था, और एक हमसे बहुत पहले था, यानी हम बहुत बचपन का था, मेरा नाम मंगू है, खुदा की बस्ती, ये ऐसे ड्रामे थे जो अपने वक्त में मशहूर हुए थे। ये दोबारा री टेलीकास्ट जब हुए तो हमने इनको देखा और बड़ी दिलचस्पी से देखा, और अदाकार भी बहुत पाई के थे। मतलब उनके अगर मैं नाम गिनाना शुरू करूँ तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। आबिद अली का किरदार बहुत ज़बरदस्त था, और बहुत से वारिस में किरदार चौधरी हशमत का किरदार अदा किया था, मुझे उनका नाम भूल रहा है, वो थे। आरफा सदीकी एक अदाकारा थी, अल्लाह ताला उसको ज़िंदगी दे, बहुत अच्छी अदाकारा थी, लेकिन पता नहीं क्यों उसने शोबिस की दुनिया को खैराबाद कह दिया। और जब आरफा सदीकी का जिक्र आया तो मैं जिक्र करता चलूँ, उनकी वालदा की भी आज तलत सदीकी जो बहुत अच्छी अदाकारा थी, उनकी डेथ हो गई, अल्लाह ताला उनको गरीक़े रहमत करे। रमज़ान का महीना है और रमज़ान के महीने में ये कहा जाता है कि जिस मुसलमान की भी वफ़ात हो वो बग़ैर हिसाब किताब की जन्नत में दाखिल होगा, और अल्लाह ताला उनको बग़ैर हिसाब की जन्नत में दाखिल करे, उनकी बख्शिश करे। जी, तो ये अच्छे ड्रामे बनते थे उस वक्त की, आप कहेंगे टेक्निक के हवाले से अदाकार बहुत अच्छे थे, बड़े डूब के अदाकारी किया करते थे। इसका ये मतलब नहीं कि अच्छा अब अच्छे अदाकार नहीं, अब भी अच्छे अदाकार हैं, लेकिन थोड़ा सा अब आप अदाकारी से ज़्यादा दीगर चीज़ों पे ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। मतलब प्रॉप्स जो कपड़े पहने जाते हैं उसका बहुत ख्याल रखा जाता है, जो सेट लगाए जाते हैं, कैमरे बड़े अच्छे आ गए हैं, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें एडिटिंग के लिए मुआवन होती हैं जो अच्छी लगती है। लेकिन मैं आज जो बात करना चाह रहा था अपने नाज़रीन के लिए वो और बात थी। गुज़श्ता दिनों एक जगह अफ्तारी थी, अफ्तारी में एक जगह टीवी लगा था तो मैं भी वो देखने लगा, एक ड्रामा लगा हुआ था ताना बाना। जी बिल्कुल, आजकल उसमें मुझे पता चला कि ये नया लड़का और नई लड़की है। जब फिर मैंने मज़ीद कुरेदा तो पता चला कि वो जो लड़का है वो अली ज़फ़र का भाई है, दानियाल ज़फ़र, अच्छा एक्टर है, और वो जो लड़की है उसका नाम भी आपको अलीज़े शाह। तो वो दोनों एक बहुत अच्छे कपल की सूरत में, एक बहुत अच्छे टैलेंट की सूरत में सामने आए हैं, और मुझे यकीन है कि ये शोहरत की बुलंदियों को छुएंगे और आगे जाके बहुत नाम पैदा करेंगे। और बेसिकली मुझे ऐसा लगा कि ये पूरा ये जो कपल है, ये जो जोड़ा है, ये जो जोड़ी है, ये सिल्वर स्क्रीन यानी कि ये फिल्म की जोड़ी लगती है मुझे। और कहानी भी थोड़ी सी कहीं कहीं लगता है कि जैसे फिल्म की है। ज़्यादा एपिसोड तो फिर मैंने उसके देखे नहीं, लेकिन इसके एक एपिसोड की और एक सीन की मैं बात करूंगा जो मुझे बहुत अच्छा राजा, मैं आपको आपकी बात शुरू होने से कबल मैं कहती हूँ, मैंने इंस्टाग्राम पे कहीं पढ़ा था कि जैसा ताना बाना में शौहर है वैसा हर किसी को मिलना चाहिए। ये लोग जो है वो, अच्छा मेरे ख्याल में वो शोर जो है वो बहुत बल्ला किस्म का दिखाया गया है, और ऐसे शोर जो है वो सिर्फ मम्मी डैडी या बर्गर किस्म के शोर होते हैं, और लेकिन हमारे माशरे में है असल चीज़ होती है कि आप दोनों की। सर आपने किस सेंस में ज़रा ये बोला है मम्मी डैडी शौहर, मतलब थोड़ा हमारे ऑडियंस को आसान लफ्जों में समझाए ना। देखिए ना, मसलन कि उसकी बीवी अगर उसको बाहर कहती है, घर से निकाल देती है, तो वो बाहर बैठे मिन्नतें तरले कर रहा है अपनी बीवी के, या अपनी बीवी से कुछ ऐसा मुआहदा कर लेता है, उसकी असाइनमेंट भी तैयार कर रहा है, ये तो अच्छी बात है, असाइनमेंट तैयार करना होता है। लेकिन मैं कहता हूँ कि वैसे तो आपस की बात है, तकरीबन 99% जो है शौहर जो होते हैं वो इसी तरह के लाई लग किस्म के होते हैं, और बीवियों के वो गुलाम बने हुए होते हैं। जो 1% रह गए हैं होते वो भी हैं, लेकिन वो झूठ बोलते हैं, ये एक्टिंग करते हैं। तो बात हम कर रहे थे
اس کی تانا بانا کی. تو تانا بانا کا ایک سین مجھے بہت اچھا لگا. اس کی جو ساس ہیں علیزہ شاہ جو جویریہ عباسی, وہ بہت اچھی ایکٹریس ہیں اور بہت اچھی ایکٹنگ کر رہی ہیں اس ڈرامے میں. اور تھوڑی سی وہ ایک ایسی اداکار, ایک ایسے کریکٹر میں ہے کہ جس کو یہ شائبہ ہوتا ہے یا یہ شکایت رہتی ہے کہ اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتا, اس کی بات کو کوئی اہمیت نہیں دیتا, اس کی خدمات کو کوئی اہمیت نہیں دیتا, اس لیے وہ ہر وقت جلی بھنی رہتی ہیں اور اسی انداز میں وہ ایکٹنگ کر رہی ہیں اور اپنے کریکٹر میں اور اپنے ایک ہی بیٹے کو وہ بھی سوال نہیں پاتی, اس سے پیار کرتی ہیں. ہر ماں اپنے بیٹے سے اور اپنی اولاد سے محبت کرتی ہے. اور اپنی جو نئی بہو ہے, نئی نویلی بہو ہے, اس کے ساتھ بھی اس طرح جلی کٹی اس کو سناتی رہتی ہیں. اور ایک دفعہ ان کی جو گھر میں ایک بزرگ خاتون ہے وہ ان کو گائیڈ کرتی ہیں اور اس گائیڈ کرنے کے بعد وہ پھر ایک سین میں اس کو بلاتی ہیں, علیزے کو اپنے سامنے بٹھاتی ہیں اور اس کو جو ان کا اپنا بیٹا ہوتا ہے اس کو باہر روک دیتی ہیں اور اس سے کہتی ہیں کہ میں تم سے جو بات کروں گی مجھے سچ سچ جواب دینا اور تم یہ سمجھنا کہ میں تمہاری ماں بیٹھی ہوئی ہے تمہارے سامنے. اور اس کے جو وہ ڈائلاگ تھے بڑے سادے سے تھے, کوئی زیادہ اس میں اسکل نہیں دکھائی گئی تھی, کوئی بہت زیادہ اس میں کوئی نارمل بات جو ماں بیٹی کرتے ہیں, نارمل بات ہے, لیکن اس میں ایک بہت اچھا میسج تھا کہ کس طریقے سے ایک ساس نے اپنی بہو سے سوال پوچھے اور کس اچھے طریقے سے, کس اچھے انداز سے اس بہو نے جواب دیے اور ایک ایسا ریلیشن ڈیولپ ہو گیا کہ جو ہر گھر میں ساس بہو کا ہونا چاہیے. اور جب آپ دیکھیں ہم پتہ نہیں کیوں ایک دوسرے کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں, ہم نہ جانے کیوں ایک دوسرے کے سامنے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ میں تم سے سپیریئر ہوں, تم میرے سے کم تر ہو, میرے ماں باپ بہت بڑے تھے, میرے ماں باپ یا میرے گھر میں بہت سہولیات تھیں جو مجھے یہاں کے نہیں ملی. خدا رہا یہ ایسی چیزیں ترک کرتے, اپنی زندگی بڑی تھوڑی سی ہے, اس کو انجوائے کریں, پیار محبت میں رہ کے, اور اپنی بات کو ذرا تھوڑا سا نیچے کر کے اگر کسی کو آپ تھوڑا سا اوپر کر دیں تو یقین کریں کوئی فرق نہیں پڑتا. کسی کو سننا بہت ضروری ہے, جب تک آپ اگلے کو سنیں گے نہیں, اور اس کی بات کو جب اس کی بات سن لیں تو اپنے دلائل سے, بھلے آپ کے پاس صحیح دلائل بھی ہوں یا اپنی اچھی باتوں سے اس کو زیرو کرنے کی کوشش نہ کریں, اس کو نیچا دکھانے کی کوشش نہ کریں, اس پہ یہ ثابت کرنے کی کوشش نہ کریں کہ اس نے غلط بیانی کی ہے یا اس کا علم کم ہے, اس کا ہاں اور بڑے طریقے ہوتے ہیں. اگر آپ کچھ سمجھانا بھی چاہتے ہیں تو اس کے بہت زیادہ طریقے ہیں, بڑے اچھے طریقے ہیں. لیکن میں یہ کہوں گا کہ وہ جو ایک سین تھا وہ ہر ساس کو, ہر بہو کو دیکھنا چاہیے اور اسی طریقے سے اپنے مسائل حل کرنے چاہیے. بہو کو تھوڑی سی ٹک ٹک ہو جاتی ہے, یہ بھی زندگی کا حسن ہے, ٹک ٹک بھی ہونی چاہیے, وہ نیچرل ہے نا. اگر کہیں پہ نہیں ہوگی تو وہ پھر بہت زیادہ اسموتھ چلیں گے, تب بھی لگے گا کچھ ڈرامہ ہی ہو رہا ہے. ہاں لیکن جب آپ دوسرے گھر میں آ جاتے ہیں تو وہ بھی آپ کا اپنا گھر ہوتا ہے, اور وہ ساس کو بھی چاہیے کہ اپنی بہو کے ساتھ بیٹیوں والا سلوک کرے, اور بیٹی کو اور بہو کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی ساس کو اپنی ماں ہی سمجھے, اس کو بھی گلے لگائے, اس کے اگر پاؤں دبا دے گی, اس کے کپڑے استری کر دے گی, اس کے کپڑے دھو دے گی, اس کے لیے کھانا اس کو اس کے بیڈ پہ دینے کی کوشش کرے گی, اس کی ادویات کا خیال رکھے گی. تو یقین جانیے اس کا سب سے بڑا صلہ پتہ کیا ہوتا ہے آمنہ, اس کا سب سے بڑا صلہ ہوتا ہے کہ آپ کو بھی اپنی, جب آپ اولاد ہوتی ہے یا اپنی بہو ہوتی ہے, وہ اس کا اس دنیا میں ہی آپ کو صلہ دیتے ہیں, اس سے 2 سٹیپ بڑھ کے دیتے ہیں. بالکل ایسے ہی. اور باقی اللہ تعالیٰ تو خوش ہوتا ہے. بس یہ میرے پاس ایک چھوٹی سی بات تھی جو میں چاہ رہا تھا کہ اپنے اوصاف ڈیجیٹل کے ناظرین کو بچاؤں, اور یہ ہم آپ سے باتیں کرتے رہا کریں گے مختلف انداز میں, مختلف خبر کی صورت میں. کوئی بھی ٹاپک ہوگا ہم انشاءاللہ آپ سے بات کریں گے. اگلی بات آپ سے آمنہ کریں گے. بالکل راز صاحب, بہت اچھا آپ نے میسج دیا. گیو اینڈ ٹیک ہے بیسکلی, آپ جتنا دیں گے اتنا اچھا آپ کو ملے گا. بس آپ ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی. مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کیجیے. ہم نے مجید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.